अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। एस्टैब्लिशमेंट की अंधाधुंध हमायत, जलसे, जुलूस, रैलियां और हर तरह से आजादी। मुखालिफ पार्टी इंटरनेट पर भी जलसा नहीं कर सकती। जमात भी टूट गई, उसका सरबराह भी जेल में, और पूरे शरीफ खानदान के मुकाबले पर जो इलेक्शन लड़ रहे हैं वो भी जेल से। यानी मरियम नवाज के मुकाबले पे जो इलेक्शन लड़ना चाहती हैं सनम जावेद, जेल में। अब सनम जावेद की जगह पे जो मियां जो है आबाद फारूक के भाई शहजाद फारूक इलेक्शन लड़ रहे हैं, मियां आबाद फारूक जेल में। आलिया हमजा शहबाज के मुकाबले में जेल में। नवाज शरीफ के मुकाबले में डॉक्टर यास्मीन राशिद जेल में। एक खवातीन, दूसरी तरफ मर्द, और खवातीन कैद खवातीन, पाबंदे सलासुल खवातीन आजाद। वो आजाद जो स्कूल के बच्चों को लाकर जलसे करवा रहे हैं, जो किसी के अंदर बिरयानी, किसी को पैसे, किसी को, यानी हर तरह से उनको फैसिलिटेशन हो रही है और वो जलसे कर रहे हैं। यानी इस कदर अंधाधुंध जिसको कहते हैं ना हमायत, हर तरह की हमायत। उसके बावजूद आरिफ हमीद भट्टी सीनियर सहाफी हैं, वो ये दावा करते हैं कि ताकतवर तरीन लोगों ने 3 सर्वे कराए हैं पिछले कुछ दिनों में और वो हाथ खड़े कर गए हैं। वो ये कहते हैं कि 3 जो सर्वे करवाए गए हैं उनसे नतीजा ये निकला है कि जितनी भी सपोर्ट कर ली जाए, ये लाडला पार्टी 25 या 30 सीटें, या 20 या 25 या 30, यानी 20 और 25 30 के दरमियान का जो फिगर है ना, वो ये जीत सकते हैं। और हम तो फिर प्लान बना के बैठे हुए हैं कि इनको 80 के करीब या 80 से कम सीटें दलवानी हैं। अब परेशानी ये है कि ये अभी बल्ले का निशान ले लिया गया है, ये याद रखें। मुखालिफ पार्टी के पास कुछ भी नहीं है, जेलों से इलेक्शन लड़ रहे हैं सारे, और जो फर्स्ट ईयर की लीडरशिप है उसके कागजात भी उनके नहीं एक्सेप्ट हुए, और उस जमात का चेयरमैन उनको भी नाइल डिक्लेयर कर दिया गया है और वो जेल में है। इसके बावजूद 20 से 30 सीटों के दरमियान ये निकाल सकते हैं, ये आरिफ हमीद भट्टी की जानब से दावा जनाब किया गया है। फिर मोहम्मद मालिक सहाफी हैं, कहते हैं हैरानी इस बात की है कि ये जो सारी बसात बिछाई गई है और मुस्लिम लीग नून मैदान में अकेली दौड़ रही है, इसके बावजूद इन्हें यकीन नहीं है कि ये जीत पाएंगे। अकेली दौड़ रही है, मुकाबले में है को नहीं। वो बिलावल साहब निकले हुए पीपल्स पार्टी वाले, आज भी गुजरात के अंदर उनका जलसा है, कल सरगोदा बलवाल के अंदर था, नदीम अफजल चंद साहब के हल्के के अंदर है। बहरहाल पीपल्स पार्टी को बड़ा पंजाब के अंदर वोट बैंक तो नहीं है, तो अकेली दौड़ रही है। तो दूसरी जमातें भी, हमें टीएलपी वगैरह नजर नहीं आते हुए जलसे करते हुए, तो अकेली दौड़ रही है। फिर भी उनको इस बात का यकीन ही नहीं है कि वो कैदी औरतों के मुकाबले से जीत सकेंगे। और इंतखाबी निशान क्या है? शेर। और वो नारे भी लगते हैं, ओ शेर, मरियम नवाज शेर, हमजा शहबाज शेर, मियां नवाज शरीफ शेर। वो बड़े बड़े नारे गाने लगते हैं कि मियां दे नारे वजने भाई वजने ने। तो ये हालत है, कैदी औरतों के मुकाबले पे 25 से 30 सीटें। खैर जी, शेख रशीद की तबीयत नासाज हुई है डेला जेल के अंदर, और उनको रावलपिंडी का जो दिल का अस्पताल है, इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी, उसके अंदर मुंतकिल किया गया है। इसी तरह से डीसी इस्लामाबाद का जो एमपीओ का ऑर्डर जारी करने का इख्तियार है उसको मुअत्तल किया था जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने, और आज 2 रुकनी बेंच जिसमें जस्टिस आमर फारूक साहब है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस, और जस्टिस जहांगीरी साहब ने वो इख्तियार बहाल कर दिया है और जस्टिस बाबर सत्तार साहब का फैसला कलअदम करार दे दिया है। इमरान रियाज सहाफी हैं, 142 दिन तक लापता रहे, और जो कुछ उनके साथ हुआ, कैदी जो है वो काजी फाइज ईसा साहब ने भी हामी नहीं भरी तो उनको बुलाया जाए। उन्होंने कहा हम उनके लिए रेड कारपेट बिछाएं। कौन इमरान रियाज? मैं नहीं जानता। तो अब इमरान रियाज साहब काफी बेहतर हो गए हैं, वो उम्रा की अदायगी के लिए जाना चाहते थे मक्का मदीना, और इमरान रियाज को रोक दिया गया है और एयरपोर्ट से उन्हें रोका गया है। FIA ने उन्हें जनाब डिपोर्ट कर दिया है, ऑफलोड कर दिया है। उन्हें जो है उम्रा की अदायगी के लिए जाने नहीं दिया गया। और सोशल मीडिया पे ट्रेंड और जो एक नून लीग के प्रो नून लीग अकाउंट्स हैं वो इस तरह का प्रोपेगेंडा कर रहे हैं जी कि इमरान खान की बैरून मुल्क फरार की कोशिश। इमरान रियाज जो है वो बैरून मुल्क फरार होने चले थे, और वो जो है
ان کو روک لیا گیا ہے. لوگوں کو یاد ہونا چاہیے عمران ریاض کا بورڈنگ پاس ایشو ہو گیا تھا. جب ان کو اٹھایا گیا تھا, بورڈنگ پاس ان کا ایشو ہو گیا تھا, وہ بیرون ملک جانے کے لیے جہاز میں بیٹھنے لگے تھے. وہ خود وہاں سے جب ان کو پتا چلا تھا کہ میرے گھر پر حملہ ہوا ہے, وہ اس کو چھوڑ کے بورڈنگ پاس واپس کر کے اپنا لگیج سامان لے کر باہر نکلے تھے, خود آئے تھے, بھاگے نہیں تھے. اور وہ شخص جو 142 دن نکال آیا, یہاں بڑے بڑے جو کھلاڑی ہیں وہ ایک ہفتہ نہیں نکال سکے ایجنسی کے سامنے, تو اس کو کہا جا رہا ہے کہ وہ فرار ہو رہا تھا. یعنی یہ تو ہو رہا ہے کہ ایک شخص عمرہ کی ادائیگی کے لیے نہیں جا سکتا, ایک اسے جانے نہ دیا جائے, اس کو روک لیا جائے, اور پھر اوپر سے کہا جائے کہ وہ فرار ہونے کی کوشش کر رہا تھا. سپریم کورٹ سے جی آج ایک بڑا فیصلہ آیا ہے. بکھر سے ثناء اللہ مستی خیل صاحب ہے, پی ٹی آئی کے جو ہے وہ الیکشن لڑ رہے ہیں پی ٹی آئی کی طرف سے, سابق ایم این اے ہیں, تو سپریم کورٹ نے ان کو الیکشن لڑنے کی اجازت دے دی ہے. چیف جسٹس اور کی سربراہی میں بینچ نے سماعت کی اور ثناء اللہ مستی خیل صاحب کو الیکشن لڑنے کی بکھر سے اجازت دے دی ہے. اور اب سنم جاوید نے بھی اور چودھری پرویز الہی نے بھی سپریم کورٹ سے رجوع کر لیا ہے کہ ہمیں بھی الیکشن لڑنے کی اجازت دی جائے. اچھا, اس کے علاوہ جی ملک ریاض کا ایک خط اس وقت اس نے ہلچل مچائی ہوئی ہے پورے میڈیا, سوشل میڈیا پہ, خیر میڈیا پہ تو نہیں چل رہا, سوشل میڈیا پہ, کہ ملک ریاض نے جو خط لکھا ہے. ملک ریاض نے لکھا ہے کہ میرے عزیز ہم وطنوں السلام علیکم, میں آج بہت مجبور ہو کر بیریا ٹاؤن کے تمام ملازمین, مکینوں, بزنس مینوں اور دیگر تمام شراکت داروں کے ساتھ پاکستانی عوام سے مخاطب ہوں اور اپنا موقف اور مقدمہ بھی آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. ارباب اختیار کو بھی بتانا چاہتا ہوں کہ گزشتہ دنوں مجھ پر ایک سیاستدان کے خلاف وعدہ معاف گواہ بننے کے لیے حد سے زیادہ دباؤ ڈالا گیا تاکہ میں بھی ایسا کر کے باقی سب لوگوں کی طرح کلیئر ہو جاؤں. لیکن میں نے اپنے ضمیر کی آواز کو سنتے ہوئے یہ فیصلہ کیا کہ میں سیاست بازی میں کسی کا بھی فریق نہیں بننا چاہتا. میں ذاتی طور پر بھی یہ سمجھتا ہوں کہ مجھے کسی بھی قسم کی سیاسی کارروائی میں ملوث نہیں ہونا چاہیے. جو کچھ بیریا ٹاؤن میرے اور میرے خاندان کے ساتھ اس وقت ہو رہا ہے اس پر انتہائی رنجیدہ ہوں, کیونکہ یہ صرف مجھ پر اثر انداز نہیں ہوگا بلکہ اس کا اثر ہزاروں ملازمین اور کاروباری افراد پر پڑے گا. بہرحال جی انہوں نے کہا کہ مجھے عمران خان کے خلاف 190 ملین والا جو معاملہ ہے اس میں جو ہے نا وہ گواہ بننے کا, وعدہ معاف گواہ بننے کے لیے مجبور کیا جا رہا ہے. میں وعدہ معاف گواہ بن نہیں رہا, اس لیے میرے سارے اثاثے منجمد کر دیے, مجھ پر مقدمات ہو گئے, گرفتاریوں کے لیے چھاپے مارے جا رہے اور میرے سارے بزنس بند کر دیے گئے. اور انہوں نے کہا کہ اب میں عوام کے سامنے 190 ملین پاؤنڈ اور القادر ٹرسٹ کیس کی بھی حقیقت رکھنا چاہتا ہوں تاکہ ریکارڈ درست ہو. مجھے جب 190 ملین پاؤنڈ واپس ملے تو وہ اس بات کا ثبوت تھا کہ برطانوی ایجنسی NCA نے مجھے ہر قسم کے الزام سے کلیئر کر دیا اور مجھ پر کسی قسم کی کوئی مجرمانہ فعل کا الزام بھی عائد نہیں کیا گیا. تو یہ 190 ملین پاؤنڈ سپریم کورٹ کو دینے کے لیے خود کہا تاکہ میں اس زمین کی ادائیگی کر سکوں جس کا ریٹ مارکیٹ سے بھی 4 گنا زیادہ لگایا گیا. میں آپ سب کو یہ بھی بتا دینا چاہتا ہوں کہ نہ تو میں کوئی ہیروئن سمگلر ہوں, نہ پیسے کسی غلط کاروبار سے کمائے. اور یہی وجہ تھی کہ تمام تحقیقات مکمل کرنے کے بعد برطانوی کرائم ایجنسی نے مجھے تمام الزامات سے کلیئر کیا اور مجھے اور میری فیملی کو تنگ کیا جا رہا ہے. پورے ملک میں بیریا ٹاؤن کے ہاؤسنگ منصوبے بند کر دیے گئے ہیں. تو یہ بڑا لمبا چوڑا انہوں نے لکھا ہے خط. انہوں نے کہا میرا مقصد قوم کو حقائق بتانا ہے, میں کسی سیاسی جماعت اور سیاسی جو ہے یہ جو جوڑ توڑ ہے اس کا حصہ نہیں بننا چاہتا, کسی پولیٹیکل انجینئرنگ کا میں کسی کے سیاستدان کے خلاف استعمال نہیں ہونا چاہتا اور میں وعدہ معاف گواہ نہیں بنوں گا, اس لیے مجھے تنگ کیا جا رہا ہے. اور یہی میں اپنی قوم کو بتانا چاہتا ہوں کہ میرا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے, عمران خان نے کچھ بھی برا نہیں کیا, اس لیے میں اس کے خلاف کوئی بھی گواہی نہیں دوں گا. اور اس کے علاوہ جناب رات کو پی ٹی آئی نے ٹک ٹاک پر جلسہ کیا ہے. 1,60,00,000 سے زائد لوگوں نے دیکھا ہے ٹک ٹاک پر, یعنی ٹک ٹاک کو گرم کر دیا پی ٹی آئی کے لوگوں نے, ٹک ٹاک کا بٹھا بٹھا دیا. اتنے زیادہ لوگ جو ہے وہ ٹک ٹاک پر اس جلسے کو دیکھنے کے لیے آ گئے. تو عمران خان کا نام جہاں پہ لیا جائے, جہاں پہ پی ٹی آئی جلسہ کرتی ہے, وہ سارے ریکارڈ ہی ٹوٹ جاتے ہیں. حالانکہ سارے کے سارے قید ہیں, ساری کی ساری پارٹی کو توڑ دیا گیا ہے. اس کے باوجود جو ہے ایک طرف کھلم کھلا حمایت
और फिर भी 25 से 30 सीटें निकल रही, और दूसरी तरफ ये टिकटॉक पर सिर्फ जलसा होता है तो 1 करोड़ 60 लाख लोग देखते हैं। 9 मई वाकयात में दर्ज मुकदमात में इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के पर फर्द जुर्म आयद करने की तारीख मुकर्रर। 6 फरवरी को मुलजमान पर अडियाला जेल में फर्द जुर्म जनाब आयद की जाएगी। और फिर बाद गिरफ्तारी 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल में जो है उस पर इतराज आयद किए गए हैं। आज तो 7 रोज के अंदर इतराजात दूर करने की हदायत अब कर दी गई है।